अल्लाह के एक ऐसे नबी जिनके साथ जालिमों ने इतना जुल्म किया कि उन्हें जिंदा ही शेर के पिंजरे में डाल दिया। फिर जो उनके साथ हुआ उसके बारे में उन जालिमों ने कभी सोचा नहीं था। तो आखिर कौन थे वो नबी जिनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं? दोस्तों, जिस नबी के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं उनका नाम हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम है। दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत ही नेक पैगंबर गुजरे हैं जो बनी इजराइल के जवाल के आखिरी दौर में यरूशलेम पैदा हुए थे। जब दानियाल अलैहिस्सलाम बड़े हुए तो यह दौर बनी इजराइल का बदतरीन दौर था और उस दौर में लोग बदमाशियां, जुल्म, जनाकारी और तरह तरह के जुल्म में मुब्तिला थे और पूरी तरह अल्लाह के नाफरमान हो चुके थे। लिहाजा अल्लाह का अजाब इस कौम पर बख्ते नसर के रूप में कहर बनकर आया। बख्त नसर उस समय बाबिल यानी बेबीलोन का एक जालिम बादशाह था। उसने बनी इजराइल कौम पर हमला कर दिया और यहूदियों की मुकद्दस इबादत खाना हैकल सुलेमानी को तबाह व बर्बाद कर दिया। दानियाल अलैहिस्सलाम का मानना था कि बनी इस्राइल पूरी तरह से गुनाहों में मुब्तिला हो चुके थे, इसलिए बख्ते नसर पर उनका हमला अल्लाह की तरफ से उन पर अजाब था और उसकी तरफ से दी जाने वाली सजा बिल्कुल दुरुस्त और सही है। बख्ते नसर ने यरूशलेम को पूरी तरह से बर्बाद कर डाला और गरीब लोगों का कत्लेआम किया और बाकी बचे लोगों को गुलाम बनाकर अपने साथ घसीटते हुए बाबील ले गया। उन्हीं गुलामों में हजरत अरमिया और हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम भी थे। एक दिन बख्ते नसर ने रात में एक अजीब ख्वाब देखा। उसने देखा कि एक बड़ा बुत जिसका सर सोने का था और दरमियानी हिस्सा चांदी का, नीचे का हिस्सा तांबे का और पैर लोहे के थे। उस बुत पर आसमान से एक पत्थर गिरा जिससे वह बुत पूरी तरह टूट फूट गया। वो पत्थर जो आसमान से गिरा था वो इतना बड़ा हो गया कि पूरी जमीन उसे भर गई। बख्ते नसर इस ख्वाब से काफी हैरान हुआ और अपनी पूरी सल्तनत से नजूमियों को बुलाया और उनसे ख्वाब की ताबीर पूछी, लेकिन इस अजीबो गरीब ख्वाब की ताबीर कोई नजूमी नहीं बता सका। किसी ने बख्ते नसर को ये मशवरा दिया कि इस ख्वाब की ताबीर हजरत दानियाल से पूछी जाए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह ने हजरत दानियाल को भी ख्वाबों की ताबीर का इल्म का अता किया था। उस समय दानियाल अलैहिस्सलाम कैदियों के साथ बख्ते नसर के महल की जेल में ही बंद थे, लिहाजा आपको बख्ते नसर के सामने पेश किया गया। उस जमाने में ये रिवाज था कि बादशाह के सामने हाजिर होने वाला शख्स पहले उसे सजदा करता था, लेकिन हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम ने बख्ते नसर के सामने सजदा करने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं सिर्फ अल्लाह के सामने अपना सर झुकाता हूँ। ये सुनने के बाद बख्ते नसर खामोश रहा क्योंकि उसे अपने ख्वाब की ताबीर जाननी थी। जब उसने आपको अपना ख्वाब सुनाया तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस बुत में जो तूने सोने का सर देखा वो तू ही है और तेरे बाद एक और सल्तनत कायम होगी जो तेरी सल्तनत से छोटी होगी और उसके बाद एक और सल्तनत आएगी जो पूरी जमीन पर हुकूमत करेगी और चौथी सल्तनत लोहे की तरह मजबूत होगी और जो तूने देखा उसके पैर और उंगलियां कुछ मिट्टी की और कुछ लोहे की थी। तो इस सल्तनत में अंतर होगा और उन बादशाहों के आयाम में आसमान का खुदा एक सल्तनत कायम करेगा जो हमेशा कायम रहेगी और उसकी हुकूमत किसी दूसरी कौम के हवाले नहीं की जाएगी। फिर दानियाल अलैहिस्सलाम ने कहा कि तेरी हुकूमत का जल्द खात्मा होगा और दूसरी कौमें गालिब आ जाएंगी। बादशाह बख्ते नसर दानियाल अलैहिस्सलाम की काबिलियत देखकर काफी प्रभावित हुआ और उसने हजरत दानियाल को महल में नौकरी दे दी। बख्ते नसर जब भी सवाल करता तो दानियाल अलैहिस्सलाम महल के बाकी लोगों से सबसे अच्छा जवाब देते थे। हजरत दानियाल ने महल में रहते हुए कभी भी हराम खाना नहीं खाया। आप सादा खाना और पानी पर अपना गुजारा किया करते थे, लेकिन अल्लाह ने इस सादे खाने में ही इतनी बरकत अता की कि आप वहाँ के लोगों से ज्यादा सेहतमंद नजर आते थे। हजरत दानियाल हर वक्त अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते और रोज 3 बार बैतुल मुकद्दस की तरफ अपना रुख करके अपने रब की बड़ाई बयान करते थे। कुछ समय बाद बख्ते नसर को परेशान करने वाले ख्वाब आने शुरू हो गए, जिसकी ताबीर करते हुए हजरत दानियाल ने फरमाया कि तेरी हुक्मरानी तभी महफूज रह सकती है जब तू अल्लाह की हुक्मरानी मंजूर करेगा। और आपने उसे नसीहत दी कि इस सूरत हाल से बचने के लिए गरीब लोगों पर अपने खजाने का रुख खोल दे, भूखे और मुहताज की मदद कर, फिर शायद अल्लाह तुझ पर अपना रहम कर दे। बख्ते नसर ने दानियाल अलैहिस्सलाम की इस बात पर अमल किया और उसने बनी इस्राइल के गरीब लोगों की काफी मदद की, यहाँ तक कि बनी इस्राइल का एक शख्स भी भूखा और गरीब नहीं रहा। इसके बाद बख्ते नसर पर आने वाला अजाब टल गया
اور ملک کے حالات بہتر ہو گئے۔ اس کے کچھ سمے بعد بخت نصر کی موت ہو گئی۔ بخت نصر کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا غدی پر بیٹھا جو انتہائی نالائق اور عیاش بادشاہ تھا۔ دوسرے وزیر جو حضرت دانیال علیہ السلام سے جلتے تھے، انہوں نے بخت نصر کے بیٹے کو ان کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا اور کہا کہ دانیال نہ آپ کو سجدہ کرتا ہے اور نہ ہی وہ بابل کی سلطنت کا خیر خواہ ہے۔ وہ تو یہ کہتا ہے کہ جلد ہی اس سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کے خدا کی حکومت قائم ہوگی۔ لہٰذا اس بادشاہ نے جب آپ کے بارے میں یہ سنا تو اس نے دانیال علیہ السلام کو شیروں کے پنجرے میں ڈالنے کا حکم دے دیا۔ جب حضرت دانیال نے شیر کے پنجرے میں آدم خور شیر کے سامنے خود کو بے بس پایا تو آواز لگائی کہ اے اللہ، میں مدد مانگتا ہوں تجھ سے، جس کے آگے یہ شیر بھی سر جھکا دیتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کی قدرت سے شیروں نے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اور بعض روایتوں کے مطابق اس وقت اس قید خانے فرشتوں کے سردار جبرائیل علیہ السلام حاضر ہو گئے اور شیر جبرائیل کو دیکھ کر سہم گئے۔ جب صبح ہوئی اور لوگوں نے قید خانے میں جھانکا اور دیکھا کہ حضرت دانیال صحیح سلامت اس قید خانے میں موجود ہے اور شیر ایک کنارے پر بیٹھے آرام کر رہے ہیں، یہ نظارہ دیکھ کر لوگ سمجھ گئے کہ آپ بہت ہی نیک اور اللہ کے چنے ہوئے شخص ہیں۔ لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی اور اللہ کا عذاب قریب تھا۔ بابیل پر فارس کے بادشاہ سائرس نے حملہ کر دیا اور بخت نصر کے خاندان کی سلطنت کا خاتمہ ہو گیا۔ اس بادشاہ نے حضرت دانیال کو قید خانے سے آزاد کروایا اور بڑی ہی عزت کے ساتھ اس نے آپ کو اپنے محل کا وزیر مقرر کیا۔ یہ عظیم بادشاہ جسے آج بھی تاریخ میں سائرس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں آپ کا نام حضرت ذوالقرنین کے نام سے آپ کا ذکر موجود ہے۔ حضرت دانیال نے بخت نصر کو جو خواب کی تعبیر بتائی وہ بعد میں پوری ہو گئی۔ خواب میں آنے والی اس بت کے سونے کے سر سے مراد بابیل کی سلطنت تھی۔ دوسری ملکہ یعنی چاندی کا سینہ یعنی فارس کی سلطنت تھی جو کہ بابیل کی سلطنت کے بعد قائم ہوئی۔ تیسری سلطنت یعنی تانبے کی رانی یعنی یونان کی سلطنت تھی، جس میں سکندر یونانی کی بادشاہت کے دور میں سلطنتیں فارس کا پوری طرح خاتمہ کر دیا تھا۔ آخر میں کچھ لوہے اور کچھ مٹی کی ٹانگیں رومن امپائر تھیں جو کہ بعد میں دو حصوں میں بٹ گئی تھیں۔ یہودی اور نصارہ کو اس میں سے ذرا بھی شک نہیں کرتے کہ ان چاروں سلطنتوں کے خاتمے کے بعد ایک سب سے بڑی حکومت قائم ہونی تھی جو آسمانی خدا کی حکومت ہوگی اور ان سب سے بڑی عظیم اور دنیا میں انصاف قائم کرنے والی ہوگی۔ اہل کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد بڑی بے صبری سے اس عظیم خدا کی سلطنت کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ بخوبی جانتے تھے کہ یہ سلطنت آخری نبی کے ہاتھوں قائم ہوگی جسے وہ لوگ امن کا بادشاہ کہتے تھے۔ آخرکار عرب کی سرزمین پر ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی اور اس کے بعد خدا کی آسمانی سلطنت قائم ہو گئی۔ تمام بت پرست سلطنتوں کا اس سمے خاتمہ ہوتا چلا گیا اور اسلام دنیا میں ہر جگہ بڑھتا چلا گیا۔ لیکن اس عظیم سلطنت کی اہل کتاب نے مخالفت کی کیونکہ اسے تعمیل کرنے والے ہمارے نبی بنی اسرائیل میں سے نہیں بلکہ بنی اسماعیل میں سے تھے۔ بہرحال دانیال علیہ السلام کے خواب کی تعبیر کے مطابق آسمانی خدا کی سلطنت قیامت تک قائم رہے گی اور یہ سلطنت اب مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں قائم ہوگی۔ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اسے لائک ضرور کریں اور ہمیں فالو کر کے ہمارا حوصلہ بڑھائیں۔